हम लोग इधर ASP के तौर पे सर्व कर रहे हैं, किसी को कोई शिकायत नहीं आई। इस तरह के वाकयात हमने 3 पूरे निभाए हैं। आप लोग को हम पे पूरा ट्रस्ट होना चाहिए। एक साल से बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु अला मुहम्मद व आलिहि ताहिरीन व लअनतुल्लाहि अला अदाए मजमईन इला क़याम यौमिद्दीन। पाकिस्तान के शहर लाहौर के एक बाज़ार यानी इचरा बाज़ार में एक बहुत बड़ा सानहा होते होते रह गया। वाक़या यह है कि पाकिस्तान के शहर लाहौर के एक बाज़ार यानी इचरा बाज़ार में एक ख़ातून ने आजकल अरब दुनिया में अरबिक कैलीग्राफी के साथ फ़ैशन डिज़ाइनिंग का एक सिलसिला शुरू हुआ है, वो कुर्ता पहनी हुई थी और जाहिल क़िस्म के मौलवी मुल्ला और जाहिल क़िस्म के उनके मानने वालों ने उन पर यह इल्ज़ाम लगाया कि आपने कुरान की और इस्लाम की तौहीन की है। और उसके बाद उनको कत्ल कर दिया जाता, लेकिन मौके पर पुलिस की एक अफ़सर सैयदा शहरबानो नकवी पहुँच गईं कि खुदावंद तबारक व तआला ऐसे पुलिस अफसरों की तौफ़ीक़ात में इजाफ़ा फरमाए और इन खातून को बचा लिया। वरना जिस तरीक़े से पाकिस्तान में कभी मशाल ख़ान को जमीयत वालों ने कत्ल कर दिया इस्लाम की तौहीन का नाम लगा के, तो कभी हम देखते हैं कि शहज़ाद मसीह और उनकी बीवी शमा बीबी को ज़िंदा भट्टे में डाल दिया उनके 4 साल के बच्चे के सामने तौहीन इस्लाम के जुर्म में। तो कभी देखते हैं कि आसिया बीबी पर इल्ज़ाम लगा, तो कभी एक गलियों में सफाई करने वाली बच्ची पर इल्ज़ाम लगाया गया कि उसने कुरान की तौहीन की, तो कभी बैंक मैनेजर को मार दिया गया तौहीन रिसालत के जुर्म में। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये वाक़या होते होते रह गया। अब यहाँ पर तमाम पाकिस्तानियों को, खुसूसन सो कॉल्ड दीनदारों को, गो कि वो दीनदार नहीं हैं, ये तवज्जो देनी चाहिए कि ये कैसे दीनदार हैं कि जिनको ये समझ में नहीं आ रहा था कि ये अरबी लिखी हुई है, कुरान नहीं लिखा हुआ है। बिल्कुल वैसे ही जैसे कि अरब ममालिक के टॉयलेट पे अरबी लिखी होती है, वो कुरान नहीं होता। और फिर इसी तरह से वहाँ पर बहुत सारी चीज़ों में अरबी लिखी होती है, चाहे वो जूते हों, चाहे वो फूट मैट हों, वो कुरान नहीं होता। और वीडियो आपके सामने आएगी कि जिसमें वाज़ेह है कि मौलवी कह रहा है कि ये कुरान पहने हुई हैं। कुरान को और इस्लाम की तौहीन की है। और दूसरी तरफ से आवाज़ आती है कि इनकी सज़ा क्या है कि सरतन से जुदा। ये वो इस्लाम है कि जिसके बाद लोग तेज़ी से एथियस्ट भी हो रहे हैं, एग्नोस्टिक भी हो रहे हैं। बाद में लोग रोते हैं कि जी ये क्या हो रहा है। ये हो रहा है इस्लाम के नाम पर शिद्दत पसंदी से। अब आपके सामने हम कुछ तस्वीर पेश करते हैं जिससे पता चले कि अरब दुनिया में चंद सालों से अरब फैशन डिज़ाइनर्स ने कैलीग्राफी को इस्तेमाल करना शुरू किया है। कि आपके सामने सबसे पहले कुछ पिक्चर्स आएंगी कि जो अल जज़ीरा टीवी की हैं, कि उन्होंने मखसूसन इसका प्रोग्राम नशर किया कि अरब ड्रेसेस में अरब कैलीग्राफी को यूज़ किया जा रहा है। इसी तरह से पर्स बनाए जा रहे हैं, ज्वेलरी बनाई जा रही है। जिस तरह से पहले इंग्लिश अल्फ़ाबेट यूज़ होते थे, तो अब अरबिक अल्फ़ाबेट को यूज़ किया जा रहा है और अरब दुनिया में इसको सराहा जा रहा है। इसी तरीके से आपके सामने अल ऐन अखबार के हैं कि यहाँ पर भी इन्होंने यही गुफ्तगू की है कि अरबी हरूफ के साथ फ़ैशन डिज़ाइनिंग की जा रही है। अलबत्ता ये मर्दों के लिए भी है, ख़वातीन के लिए ज़्यादा इसमें काम हो रहा है। इसी तरीके से मुख्तलिफ़ आपके सामने हम पेजेस पेश कर रहे हैं कि जिनकी बाकायदा ऑनलाइन मार्केटिंग भी हो रही है और ऑनलाइन शॉपिंग भी हो रही है। अब इसी किस्म के अफराद थे, यही जाहिल किस्म के मौलवी मुल्ला और जाहिल किस्म के मौलवी मुल्लाओं के तरफदार, और ख़ुसूसन जो इसमें अफराद नज़र आ रहे थे अक्सर अहले हदीस के थे, क्योंकि उनके जहालत बहुत उरूज पे है और बहुत ज़्यादा वो अपने आप को मजहबी शो करके कुछ बताना चाहते हैं कि हम ज़्यादा हक़ पे हैं। ऐसे ही अफराद ने एक वक्त आया था कि जब ईरान से एक ट्रक आया था, ज़ाहिरन अनार थे उसमें या कोई और सब्ज़ी थी, तो उसको रोक लिया था और कोयटा में बहुत ज़्यादा इस पर हंगामा भी हुआ था, शोर शराबा भी हुआ था कि ईरान में
قرآن کی توہین ہو رہی ہے کیونکہ جو ڈبے آئے ہیں پھلوں کے ان میں قرآن نکلا ہے. جب دیکھا گیا تو پتہ چلا کہ فارسی کے اشعار تھے کہ جو خاص کیلیگرافی کے ساتھ تھے. اب یہاں پر آپ دیکھیں جو پاکستان وغیرہ میں اسلام کے ٹھیکیدار بنے ہوئے ہیں اور خصوصاً اس واقعے میں چند مولوی بھی نظر آ رہے ہیں، تو ان کو یہ توفیق نہیں ہوئی کہ کم سے کم پڑھ کے دیکھیں کہ ان خاتون کے لباس پہ کیا لکھا ہوا ہے. ان کے لباس پہ لکھا ہوا ہے ہلو. اب عربی میں حلون کے معنی ہیں میٹھے کے، اور اسی سے نکلا ہے حلوہ. جس طرح سے انگلش میں سویٹ کے معنی ہیں میٹھے کے، اور پھر کسی شخص کے لیے بھی کہا جاتا ہے کہ سویٹ پرسن یا سویٹ پرسنالٹی، تو بالکل اسی طریقے سے عربی میں کسی کی جب تعریف کی جاتی ہے تو اس کو بھی ہلو بعض دفعہ محلی عربی میں کہہ دیتے ہیں، اور حلون یا ہلو، اور اس کے معنی یہی نکلتے ہیں کہ یہ شخص بہت سویٹ ہے، بہت پسندیدہ ہے، بہت اچھا ہے. اسی طریقے سے یہ لفظ استعمال کیا جاتا ہے بچوں کے لیے، بالکل وہی اس کا استعمال ہے کہ جو عربی انگلش میں عام طور پر سویٹ کے لیے کیا جاتا ہے. وہ کہ ظاہر ہے کہ اردو میں میٹھا وغیرہ ہم کسی کی تعریف میں نہیں کہتے کہ یہ شخص میٹھا ہے، لیکن انگلش کی ہم مثال دے رہے ہیں کیونکہ عربی میں جو حلو کا یا حلو کا استعمال ہے وہ بالکل وہی ہے کہ جو انگلش میں سویٹ کا استعمال ہے. اب اگر کہیں کیلیگرافی دیکھ لیں، ممکن ہے کبھی کوئی کہے کہ جی مثال کے طور پر کسی قمیص پر لکھا ہو جمیل، تو کہیں جی یہ تو قرآن میں آیا ہے. تو جی قرآن میں تو بہت سارے الفاظ آئے ہیں. ہاں اگر کہیں پر لکھا ہو فصبر جمیل اور قرآن کی آیت کے عنوان سے لکھا گیا ہو تو پھر کہا جائے گا کہ اس کی توہین کسی بھی قسم کی حرام ہے. لیکن اگر کسی جگہ پر جمیل لکھا ہوا ہے تو آپ کہیں جمیل تو قرآن میں بھی آیا ہے. ہاں جمیل تو عربی میں بہت استعمال ہوتا ہے. اسی طرح کہیں رجل جمیل لکھا ہو کہ ایک جمیل مرد، تو آپ کہیں جی قرآن میں رجل بھی آیا ہے، قرآن میں جمیل بھی آیا ہے، بس ایک آیت ہو گئی. نا، ایسا نہیں ہے. تو یہ بھی ذہن میں رکھیں. اور اب یہاں پر ہماری تمام پاکستانیوں سے گزارش ہے کہ آن لائن یہ چیزیں موجود ہیں، باقاعدہ آرڈر کریں، مرد بھی ٹی شرٹ پہنیں اور خواتین بھی اپنے لباس میں اس کو استعمال کریں تاکہ اس قسم کے افراد کی شدت کم ہو. ان لوگوں سے ڈرنا بالکل ایسا ہے جیسے کہ جب کتے پیچھے لگ جاتے ہیں، جتنا بھاگیں وہ اتنا دوڑاتے ہیں، اور اگر رک کے ان کو گھور کے دیکھا جائے تو وہ پلٹ جاتے ہیں. تو اس قسم کے جو سو کالڈ افراد ہیں دیندار، ان کا واحد یہ علاج ہے کہ ان سے مقابلہ کیا جائے. اب آپ کے سامنے ویڈیو پیش کر رہے ہیں کہ ان سے معافی منگوائی جا رہی. کس چیز کی معافی؟ جاہل لوگوں، جاہل ملاؤں، تم معافی مانگو کہ تم نے خاتون کو ڈرایا ہے اور تم میں اتنی اہلیت نہیں تھی بغیرتوں کہ تم یہ پڑھ پاتے کہ یہ آیت نہیں ہے. اور میری ایسی کوئی نیت نہیں تھی، اور یہ جو بھی ہوا ہے علمی میں ہوا ہے، لیکن میں پھر بھی معافی مانگتی ہوں. یعنی پورے اچھرا بازار میں ایک جاہل مرد ایسا نہیں تھا کہ جو یہ پڑھ لیتا کہ کیا لکھا ہے. اور کمال یہ ہے کہ یہ اہل حدیث ملا جو ہے سر پر دوپٹہ ڈالے آ گیا، اس کو بھی سمجھ میں نہیں آئی. اور بعد میں آپ یہ دیکھیں کہ ایک ملا ادھر بیٹھا ہے، ایک ملا ادھر بیٹھا ہے، بیچ میں اس لڑکی کو ڈرا کے بٹھایا. بھائی تمہاری کون سی غیرت ہے بغیرتوں؟ تم اپنی بیٹیوں کو بھی ایسے بٹھاؤ کہ دوسرے مردوں کے درمیان، اور پھر تم معافی منگوا رہے ہو. دعا ہے کہ خداوند تبارک و تعالیٰ پاکستان کو ان جاہل قسم کے شدت پسندوں سے نجات عطا فرمائے. لیکن یاد رکھیں ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسہم. جب تک آپ خود اپنے ماحول کو بدلنا نہیں چاہیں گے تو کچھ نہیں ہوگا. لہٰذا دوبارہ ہم گزارش کرتے ہیں کہ آن لائن ایسی قمیضیں موجود ہیں، مرد بھی منگوائیں، خواتین بھی منگوائیں تاکہ پرابلم نہ ہو. اب ضمناً بیان کریں کہ بعض دفعہ ہوتا ہے جی فٹ بال پر جو توہین ہو گئی. بابا جب آپ نے پرچموں میں اللہ کا نام لکھا ہے، کلمہ لکھا ہے، تو اب کوریا والوں کو کیا پتا کہ آپ کے پرچم پہ کیا لکھا ہوا ہے؟ انہوں نے احتراماً تمام ممالک کے پرچم کی فٹ بال بنا دی، تب آپ کو چڑ ہو رہی ہے. کیا یہ جرم ہے؟ نہ، کوئی انہوں نے غلطی نہیں کی. اگر وہ جان بوجھ کے یہ کام کرتے تو غلط بات ہوتی. وصلی اللہ علی محمد و آلہ الطاہرین.